नुमान न्यूज़ टुडे के साथ रायगढ़ में बहुत खूबसूरत इज्तिमा 3 रोज़ा जो दूसरा इज्तिमा था ख़त्म हो गया। आज उसकी दुआ के इख्तिताम के बाद लोग अपने घरों के निकल रहे हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छा इंतज़ाम था। और यहाँ लाहौर की जो इंतज़ामिया थी रायगढ़ की, उन्होंने रोड को एक तरफ से बंद करके दोनों रोड ट्रैफिक आवाम के लिए खुले थे और आवाम बड़े ही जोशो खरोश से निकली आवाम से और दुआएं समेटती हुई। हम इस टाइम मोटरवे में शुरू होते ही अपना यहाँ पंप पे खड़े हैं, लोग यहाँ पे अपना नमाज वगैरह पढ़ रहे हैं, तो हमारे साथ कुछ दोस्त मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। जी कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी माशाल्लाह इज्तिमा रहा, बड़ा ज़बरदस्त रहा, तो कैसा रहा? आप कहाँ से आए, क्या आपका नाम है, थोड़ा सा बताएं। मेरा नाम असदुल्ला है, मैं डेरा इस्माइल खान से ताल्लुक़ रखता हूँ। और ये इज्तिमा में हम आए थे 3 दिन के लिए, तकरीबन ख़त्म हो गया। दुआ के बाद हम लोग जा रहे हैं और यहाँ पर स्टॉप हुआ है, थोड़ा खाना वाना खा लें। और असदुल्ला मतलब क्या महसूस किया, मतलब आप केपी के किस शहर से आप आए? बलोच वांडा। अच्छा तो क्या महसूस, यहाँ से कितने घंटे का सफ़र है? 8-9 घंटे का सफ़र है? तकरीबन हम 10 बजे से आए थे। इधर डब्बा भी बीच में ख़राब हुआ था, इधर 10 बजे तक पहुँचे। 8 बजे से निकले थे, 10 बजे पहुँचे। तो माशाल्लाह ये कैसा महसूस किया आपने? 3 दिन यहाँ पे रहे, मतलब बयानात हुए मुख्तलिफ उलमा कराम के और माशाल्लाह दुआ हुई, तो क्या महसूस, क्या अंदर फीलिंग हो रही है? फुल जज्बा है बस। ये 4 महीने का इंशाल्लाह इरादा है, सब इंशाल्लाह 4 महीने पे निकल जाए ना इज्तिमा का। बहुत माशाल्लाह वो है, इधर बहुत लोग आए, बस यही दुआ है कि सब लोग बस 4 महीने पे निकले और सब बयान और सब जो है ना नमाज पे शुरू हो जाए, बस बहुत वो हो जाए, हमारा बस निकल जाएगा। असद कह रहे हैं कि बड़ा मज़ा आया, बड़ा अच्छा लगा, मतलब हमने बहुत कुछ सीखा। 40 दिन का ये टाइम भी लगा रहे हैं और साथ से इनको डर है कि मेरी बस ना निकल जाए, तो ये बस का पूरा इंतज़ार कर रहे हैं। जी जो इज्तिमा था ये बहुत ज़बरदस्त इसका इख्तिताम हुआ और पाकिस्तान के तमाम कोनों से, कराची से, फैसलाबाद से, डेरा इस्माइल खां और फैसलाबाद से यहाँ पे कोई लाखों लोगों की तादाद थी और मजमे को बड़ा ही प्यारे तरीके से मुनज़्ज़म किया गया और उसको किया गया। आपको कैसे? अस्सलाम वालेकुम जी माशाल्लाह बड़ा अच्छा इज्तिमा रहा और आप वहाँ पे आए, तो माशाल्लाह किस दिन आए और क्या आपने महसूसात, क्या फीलिंग आपकी? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल और करम से इज्तिमा बड़ी तरतीब से, अल्लाह ताला के फजल से माशाल्लाह इख्तिताम पज़ीर हुआ। 10 बजे इज्तिमाई दुआ हुई, बहुत बड़ा मजमा था। पुलिस वालों ने बहुत बड़ी खिदमत की, बहुत बड़ी तादाद में लोग दूर दूर से कराची, वज़ीरिस्तान, स्वात, गिलगत, डेरा इस्माइल खान, पेशावर, मुल्क के कोने कोने से वो लोगों ने शिरकत की। जी आपका नाम? मौलाना दीन मोहम्मद। जी माशाल्लाह हमारे सरों के ताज हमारे उलमा मौलाना दीन मोहम्मद साहब साथ थे। उन्होंने बताया कि यहाँ पे आए और यहाँ पे मुल्क के कोने कोने से लोग मौजूद थे, लाखों की तादाद में मजना था और बड़ा मुनज़्ज़म तरीके से था, बयानात बड़े अच्छे हुए। फिर साथ यहाँ पे लोकल गवर्नमेंट पुलिस ने बड़े ही सपोर्ट किया, वहाँ से ट्रैफिक निकलने में उन्होंने बड़ी अच्छा इंतज़ाम किया। जी माशाल्लाह जो दूसरा इज्तिमा था ये इस इख्तिताम पज़ीर हुआ। लाखों की तादाद से पाकिस्तान के कोने कोने से यहाँ पे दोस्त आए थे। अभी हमारे साथ कुछ दोस्त मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान, माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त इज्तिमा था और बड़े अच्छे बयानात, उलमा इकराम पाकिस्तान से, हिंदुस्तान डिफरेंट कोनों से आए, कोई 120 से ज़्यादा मुल्कों से लोग भी आए, तो आप क्या महसूस कर रहे हैं, क्या यहाँ पे आपको एहसास आता है? जी बहुत अच्छा ज़बरदस्त निज़ाम था। बस एक ही चीज़ है, अपनी जान, अपना माल और अपना वक्त लगाएं और दुनिया में आने का मकसद ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसके ऊपर हमने ज़िंदगी गुजारनी है अपनी, और कलमे के ऊपर ज़िंदगी गुजारनी है, सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है। और बहुत अच्छे अच्छे बयानात हुए हैं, बड़ा मज़ा आया है, इतना मज़ा आया है कि मैं क्या बताऊँ आपको। तो आपका नाम क्या है, किस इलाके से आए? मेरा नाम चौधरी मोहम्मद अरसलान है, हम डेरा इस्माइल खान से आए हैं और बहुत ही मज़ा आया है। मैं कहता हूँ दिल करता है बस इधर ही रहे बंदा, वापस ना जाए, इतना मज़ा। अरसलान भाई के बड़े अच्छे, ये केपी की डेरा इस्माइल खान से उन्होंने कहा कि इतना मज़ा आया और इंतज़ामात बड़े अच्छे थे और वाकई ही असल ज़िंदगी का जो ये टाइम है ये स्पेंड किया है, ये इनकी ज़िंदगी के बड़े अच्छे टाइम थे और वो उनका तो दिल कर रहा है मैं यहाँ से वापस भी ना जाऊँ, पर वो कह रहे हैं कि अब मैं अपने इलाके में जाके तो इसके लिए काम करूँगा, अल्लाह और उसके रसूल के लिए। एक्चुअल ज़िंदगी यही है। जी हमारे साथ एक और दोस्त मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। भाईजान बड़ा अच्छा इज्तिमा रहा, लाखों का मजमा था और बड़ा अच्छा इंतज़ाम था, तो आपके अपने क्या फीलिंग है, क्या एहसास था, कुछ बताएँ। इंशाल्लाह अभी स्कूल की छुट्टी हो जाएंगे, इंशाल्लाह अल्लाह के रास्ते में इंशाल्लाह वक्त लगाएंगे। जो इज्तिमा था अल्लाह पाक ने हमें
قبول کیا اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی ہم آ جائیں گے انشاءاللہ. آپ کا نام اور شہر کس ہے؟ میرا نام الطاف چموڈ ہے اور میں سوات سے بلانگ کرتا ہوں جی. یہ الطاف بھائی ہیں جو ماشاءاللہ یہ سوات سے بلانگ کرتے ہیں. سوات سے بھی ہمارے بہت ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود تھے، دوست تھے. تو انہوں نے بھی کہا کہ انشاءاللہ ہمیں یہاں سے آئے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا اور ہم انشاءاللہ اب اللہ کی راہ میں اپنے کو نکالیں گے اور اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے. اچھا اجتماع رہا اور بڑا منظم تھا. بہت سکون ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے راستے پر نکلے ہیں. نماز پڑھی ہے، وضو کی بہت جگہ صاف سی، سارا کچھ بہت بہترین ماحول سی. اللہ بہت سکون دل نو ہویا. اسی امیپور بنگلے 151 وچ جماعت آئی ہے ساڈے. ہوں راستے تے رک گئے ہٹ کے جتھے جتھے راستہ ملتا ہے جب نماز نال ہی پڑھتے ہیں. 3 دن رہے ہیں، بہت بیان سنے ہیں، بہت زیادہ اللہ کا ذکر ہویا ہے. 5 ٹائم کی نماز پڑھی ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلے ہیں، سنت طریقے پر چلے ہیں. جماعت نہ 3 دن واسطے نکلے ہیں گھروں. ہوں ختم ہوئے واپس جا رہے ہیں. نماز پھر بھی نہیں غذا کی راہ پہ روک کے پھر بھی پڑھ رہے. کی نام تھا؟ مہربان. جی میرے ساتھ بڑا ہی جیسے اللہ مہربان ہے ایسے ہی بھائی کا بڑا پیارا نام مہربان موجود تھے. یہ میرپور بنگلے سے آخر نے کہ مینوں اتنے آ کے بڑا ہی سکون آیا، بڑا ہی مزہ آیا. تو مینوں لگتا کہ زندگی دے یہی دن سی. اتوں ایک میں ہن اپنا عہد کر کے چلنا کہ میں ہن 5 وقت کی نماز بھی پڑھنی تے باوضو ہو کے رہنا. تو کہتے ہن اتنے روک کے بھی اسی نماز پڑھی. اللہ اور اس کے رسول کی بات ہوتی ہے، نہ کوئی فرقہ واریت ہے نہ کچھ ہے. صرف اللہ اور اس کے رسول کی بات ہوتی ہے. 5 وقت کی نماز ہوتی ہے. لوگ تہجد بھی پڑھتے ہیں. اتنا مزہ آتا ہے نا. میں کہتا ہوں زندگی میں اگر سکون چاہیے تو دعوت تبلیغ کے اندر جاؤ، سکون ملے گا. باقی یہ دنیا فانی ہے، ختم ہو جانے والی دنیا ہے. یہ آخرت بناؤ، دعوت تبلیغ میں جاؤ اور اس کے مطابق زندگی گزارو اپنی. ارسلان بھائی کہہ رہے ہیں دعوت تبلیغ بڑا امپورٹنٹ ہے، اس کو اپنائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی کامیاب کرے گا اور آخرت میں بھی کرے گا. آیا ادھر تے جڑا سکون اتنے آیا نا زندگی چ آیا ہی نہیں تے زندگی وچ یہ کام چھوڑنا بھی نہیں. انشاءاللہ. چلیں انشاءاللہ. کی نام تھا؟ غلام مرتضیٰ. کتوں آئے ہو؟ فیصلہ آباد تو امی پور بنگلہ. مرتضیٰ صاحب بڑا پیارا نام ہے. وہ فیصلہ آباد تو میرپور بنگلہ تو ہے نا. کہتے جی اے ہن اپنا لیا وا تے اے ہن اسی کام نہیں چھڈنا انشاءاللہ تعالی. اللہ دا کرم کہتے ہویا تے ہن اسی بس اس کام تے لگ جانا. جی اجتماع میں لوگ کا جوش و خروش تھا بڑا زبردست تھا. ہر عمر کے لوگ، چھوٹے بچوں سے لے کے بڑی عمر کے لوگ تھے. ایک محترم ہمارے بہت ہی پیارے انکل ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. انکل جی ماشاءاللہ آپ اجتماع میں آئے. یہ اجتماع میں ہیں ہم ڈیر اسماعیل خان سے پٹانے. الحمدللہ اللہ کو بہت بڑی مہربانی ہے اور کرم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی مبارک کام کے لیے موضوع فرمایا. اللہ کے اور دین کے رسول کی اطمینان ہے، سکون ہے، حرام ہے اور چین سکون والا رم زندگی جو چاہتا ہے نا تو اس کام میں لگ جائیں. اور جس کے 4 مہینے اس کا کام سیکھنا ہے اور سارے کی ساری عمر کو اس کام کو پھیلانا ہے. یہ ہمارے ختم نبوت کے صدقے یہ کام ہماری ذمہ داری ہے. ختم نبوت کے صدقے ہر مسلمان، ہر جس نے بھی کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کلمے کا ذمہ دار ہے. اس سلسلے انشاءاللہ ہم بھی آئے اور اجتماع پہ آئے. بہت مزہ ہوا ہے، بہت بڑا رش ہے اور کاش ہے. اور انشاءاللہ ہمارے بھی نیت کہ انشاءاللہ ساری زندگی اس کام کو کریں گے. اور جس نے بھی 4 مہینے نہیں لگے اس کو 4 مہینے لگا لیں. انشاءاللہ بہت آخری زندگی بنے گا اس. جی آپ کا نام؟ محمد شفیق بھائی. محمد شفیق صاحب ڈیرہ اسماعیل صاحب سے بڑی اچھے انہوں نے کہا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہمارے آنے کا مقصد ہے. جب ہمیں اپنا مقصد پتہ لگے تو پھر ہمیں اپنا کام پتہ لگے تو ختم نبوت کے اوپر جو ہم نے کام کرنا ہے یہ بڑا ضروری ہے اور اس پہ ہم نے لگنا ہے دعوت و تبلیغ پہ. اور انشاءاللہ تعالی اسلام کو ہم نے ہر جگہ پھیلانا ہے اور بڑے پیارے اور محترم طریقے سے. جی شروع ہونے والا ہے. جی یہاں پہ لوگ موو کر رہے ہیں، دیکھیں گاڑیاں یہاں پہ آ چکی ہیں، پیدل میکسیمم لوگ جا چکے ہیں. چھوٹی گاڑیاں، پھر اس کے بعد مزدا بھی ہیں یہاں پہ، ہائی ایس بھی ہیں، کاریں بھی ہر طرح کی ہیں، پھر بسز وغیرہ بھی ہیں. اور اسپیشلی لوگ کراچی سے بھی بسز وغیرہ کرا کے ہیں، سوات سے، ڈیرہ اسماعیل خان، فیصلہ آباد سے تو لوگ آئے ہیں. تو یہ بڑا ماشاءاللہ اچھا اجتماع رہا. اور اب بس اس کی کلوزنگ ہے. اب لوگ ماشاءاللہ دعا کے بعد تشکیلیں ہوں گی. جو لوگ تم نکل رہے ہیں مختلف میں 4 ماہ کے لیے، سال کے لیے، وہ آج ظہر کی نماز بنڈال میں ادا کریں گے جو کہ 1 بجے ہوگی باجماعت نماز. اور اس کے بعد پھر وہ لوگ ان کی تشکیل ہوگی اور وہ اپنے اپنے علاقوں سائڈ پہ نکل جائیں گے. جو لوگ جا رہے ہیں نیتیں کر کے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے مرکز سے یہ لوگ پھر انشاءاللہ موو کریں گے. جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ جہاں دیکھیں انسانوں کا سمندر ہی سمندر ہے، لوگ ہی لوگ ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. بڑا منظم، بڑا زبردست، بڑا پیارا یہ تھا اجتماع جو بھی کمپلیٹ ہوا ہے. یہ لوگ جو اپنی گاڑیوں میں بیٹھنے کے لیے سامان لے کے آ رہے ہیں
یہ عثمان بھائی ہیں جنہوں نے ہمیں فل گائیڈ کیا, ہمیں لے کے چلے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ سارا فیصل آباد کا علاقہ چل رہا ہے. ہم نے دیکھا اس سوات سے پھر ہم ڈیرہ اسماعیل خان تھے, کراچی اور فیصل آباد چل رہے ہیں. بھائی جان بہت تیزی سے آئے. یہ کنٹین کا بڑا اچھا انتظام تھا, چائے اور کھانا بڑا اچھا تھا اور بڑا اکنامیکل پرائز میں یہاں مینیج کیا گیا تھا. مولانا جو وہاب صاحب ہیں جامع مسجد کچہری صاحب کے, وہ سارے فوڈ کی بھی ان کو ہیں, فوڈ کی کوالٹی انہوں نے چیک کرنی ہوتی ہے. اور چھوٹی چھوٹی اسٹال بھی لگے ہوئے ہیں آپ کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے, ہر چیز یہاں پہ ہے. یہ بھائی جان کو جو ہمارے جو پان شان والے دوست ہیں ان کی بھی ہے پیچھے, وہ کھانا جو ریگولر چیزیں ہیں وہ ساری یہاں پہ اویلیبل. بہت اچھا نظام ہے. چائے اپنے بناتے ہیں تو ان کے لیے کونی شونیاں, چپلیں, اینک, پرفیوم, ریڑی, بڑی زبردست چیزیں. یہ بچوں کی جیکٹیں, یہ کڑھائی کا کام. یہ انکل نے نئی اینک لگا لی, انکل ہیرو لگ رہے ہیں. بہت زیادہ یا اس ٹائم ماشاء اللہ رش ہے, لوگ نکل رہے ہیں گراما گراما. یہ بسوں پہ بھی لوگ پہنچنا شروع ہوئے. ہم بھی اپنے کرمیز کی طرف گراما گراما ہیں, دیکھ رہے ہیں گاڑی کہاں پہ کھڑی ہے, چیک کر رہے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں. یہ بسوں پہ لوگ بیٹھ رہے ہیں. جی ماشاءاللہ بڑا مجمع کراچی کا ہے, بہت بڑا مجمع تھا یہاں پہ جی. اب تقریباً لوگ یہ موو کر رہے ہیں, پیدل والے بھی سارے تقریباً جا رہے ہیں یہاں سے, اور جو تھے چھوٹی کنوینس والے بھی جا رہے ہیں. اب جو بڑے بھی ہیں وہ بھی اپنی اپنی وہاں پہ جگہوں میں پہنچ رہے ہیں. وہاں پہ جو بڑی گاڑیاں ہیں وہاں پہ بہت اچھا انتظام تھا, اور اللہ تعالیٰ کی برکت سے دوسرا تھا اجتماع جو کہ سبحان اللہ یہ خیر آفس سے کمپلیٹ ہوا. بہت بڑا اجتماع تھا, مجمع تھا یہاں پہ. اور ہم نے یہ وہاں سے کراچی سے فیصل آباد میں انٹر ہو گئے. یہ دوست وہاں ماشاء اللہ تیاریاں چل رہی ہیں. یہ انکل بلون بھی لے کے آئے ہوئے ہیں. بہت زبردست, بہت زبردست, سبحان اللہ. بہت زبردست, بڑے اطمینان سے پیار سے جا رہے ہیں. بھائی آپ نے پیک نہیں کرنا, ویسے زور پڑ کے جانا ہے.
جی ہم فیصل آباد میں داخل ہو گئے ہیں جی. فیصل آباد عاصم ٹاؤن کی مسجد آ رہی ہے ماشاء اللہ. یہ جی بانس نمبر 9211 ہم نے جانا ہے 73 میں. ہم یہاں سے راستہ لیتے ہیں. ہم فیصل آباد کے اندر داخل ہو چکے ہیں جناب. 86 آ گیا جی. ہمارا جانا ہے جی 74 میں. 74 سے پیچھے ہم نے 64 میں جانا ہے. فورٹی سیون میں جی مفتی ہمارے جوید صاحب کے ماموں جان ان کی فیملی جامع مسجد کچہری بازار کے ساتھ تھی. اور ہم یہ راستہ طے کرتے ہوئے جناب عمر مسجد کی طرف گامزن ہیں. یہ دیکھیں جی کٹنگ سر کی ہو رہی ہے جی. یہ ناشتہ بھی اب دوستوں نے کر لیا جی. یہاں پہ زیادہ چنے نان حلوہ یہ چیزیں چل رہی ہوتی. السلام علیکم میر صاحب. میر صاحب جزاک اللہ. یہ مدنی مسجد ایف بلاک ہے جی. یہ ہمارے میر صاحب نماز پڑھ رہے ہیں. یہ ساری پیکنگ ہو گئی ہے جی. یار یہ پلاس بھی ہے سب کچھ ہے تو بھی بڑی جلدی کر دی. اندر داخل ہو گئے ہیں. یہ کماڑی تھا اس سائڈ سے کراچی کا. اب ہم شری جناب کو ڈھونڈ رہے ہیں. اس سائڈ پہ دیکھتے ہیں. یہ اجتماع کی جو دعا ختم ہو گئی ہے. اب دعا کے بعد جو دوست ہیں وہ جانا شروع کر رہے ہیں. یہ کراچی کا بہت بڑا حلقہ اس ٹائم یہ سارے دوست یہاں پہ ہیں. یہ بالکل دعا ابھی ختم ہوئی ہے اور یہ دوست موو کر رہے ہیں یہاں سے. اس سائڈ پہ یہ ڈیرہ غازی خان ان کا حلقہ ہے. یہ کے پی کی سے سارا دوست ہے. ڈیرہ اسماعیل خان کا پورا حلقہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں سائڈ سے بڑا زبردست ہے. آپ دیکھیں کے پی کی یعنی کہ وہ بھی موجود ہے. اگر ہم دیکھیں ادھر سندھ کراچی بھی موجود ہے. ہم بیک سائڈ سے جب ہم نے آئے تو وہاں پنجاب سے فیصل آباد ہی موجود ہے. یہ اللہ بڑا نظام سبحان اللہ. اس سے لاکھوں کا مجمع ہے. آپ دیکھتے ہیں لوگ ہی لوگ فیمان اللہ لوگ امان اللہ کر رہے ہیں جی اور جا رہے ہیں. سبحان اللہ. ہر بندہ تیاریوں میں ہے ماشاء اللہ. یہ بھائی جان نیلی بیس کوٹ پہن کے جا رہے ہیں. سبحان اللہ جی. ہر بندہ جا رہا ہے جی اب تیاریوں میں. یہ اجتماع جو کہ جمعرات کو شروع ہوا تھا بعد نماز اثر پھر جمعہ ہفتہ آج اتوار کی صبح یہ دعا کے بعد اپنے اختتام کو جا رہا ہے. یہ سارا ہمارے لیفٹ سائڈ پہ کراچی جا رہا ہے اور رائٹ سائڈ پہ ڈیرہ اسماعیل خان. اس سے آگے پھر سوات ہے. اس کی لیفٹ سائڈ پہ ہمارا فیصل آباد ہے. ہم آپ کو فیصل آباد بھی دکھاتے ہیں. فیصل آباد میں کیا ہو رہا ہے اس ٹائم. یہ ہمارے ادھر استاد محترم ہیں مولانا عارف صاحب. ہم ان کو ملنے جا رہے تھے. اگر وہ ہمیں وہ شیریں جناب میں اگر مل جائیں. مقدر فرما. موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما. موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے مالا مال فرما. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کام نصیب فرمائے. آخرت بھی جماعت کے گھر آخرت بھی جماعت کے گھر اللہ کی توفیق عطا فرما دے. یہ دنیا آخرت کے خیر ہمارے لیے مقدر فرما. اللہ کسی پہلو سے ہم محروم نہ ہو. ہر خیر سے مالا فرما. جتنے خیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ ہمیں عطا فرما دے. اور جتنے بھی شرور اور فتنوں سے پناہ مانگی ہے ان تمام شرور اور فتنوں سے اے اللہ ہم کو بھی اپنی پناہ میں لے لے. ہمارے پریشان ہم کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہمارے پریشان ہم کی پریشانیاں دور فرما. ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما. جو جس
مشکل میں ہے، جو چیز تنگی میں ہے، اے اللہ اس کی مشکلات کو اور تنگیوں کو آسان فرما، اور یا اللہ عافیت نصیب فرما، اور دارین کی عافیت نصیب فرما، دارین کی عافیت نصیب فرما، موت تک اخلاص اور استقامت کے ساتھ جینا نصیب فرما۔ اے اللہ جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے لکھا ہے، اے اللہ دعاؤں کے وہ متوقع ہیں، ان کی جائز مرادوں کو پورا فرما، ایمان تشریف عطا فرما، قرضدار میں تو اس کو قرضوں میں سے نجات دے، اللہ پاک روزیوں کے دروازے امت پر کھول دے، حرام کے رزق سے امت کی پوری حفاظت فرما، امراض اور اسقام و بیماریوں سے اس امت کی حفاظت فرما، صحت عطا فرما، سلامتی عطا فرما، حافظ عطا فرما، اور تیری مرضیات کی بھرپور توفیق عطا فرما۔ اللہم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ من ابتغي وأرقف من ملك وأجود من وأوسع من أعطى، اللهم أنت الملك لا شريك لك، اللهم أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ضد لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، قلت دون النفوس وأخذت بالنواجي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم، الخلق خلقك الخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم، الخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت الله الرؤوف الرحيم۔ اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، واجعل الأنبياء كلهم خيرا، واجعل الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم اغفر لي ولوالدي، واغفر لجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم، ربنا إنك رؤوف رحيم۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على
اور دعا سنت کے مطابق سیکھو کہ سنت کے مطابق دعا کیا ہے، کہ سنت کے مطابق دعا یہ ہے کہ پہلے اللہ کی تعریف کرو، پہلے اللہ کی تعریف کرو، سب سے اللہ تعریف کے لائق اللہ کی ذات ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ تعریف کے لائق اگر کوئی ذات ہے تو اللہ کی ذات، اللہ کی تعریف کرو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو، اپنے لیے اور ایمان والوں کے لیے مغفرت مانگو، پھر اپنی مراد مانگو۔ یہ طریقہ حسن طریقہ ہے، یہ طریقہ صحیح طریقہ ہے۔ اللہ کی تعریف کرو، ضرور کرو، پھر اپنے لیے اور امت کے لیے معافی مانگو، اور پھر اللہ سے اپنے مقام کرو۔ ورنہ تو ایسی بھی کوئی دعا مانگے گا چلتے پھرتے لیٹے بیٹھے تو بھی قبول ہو، تو بھی قبول ہو۔ صحابہ چلتے پھرتے بھی دعا مانگ لیتے تھے اور وہ قبول ہو جاتی۔ یہ دعا مانگنے کا وعدہ ہے اور مانگنے کا حکم ہے۔ اللہ نے دعا کر دی ہے، ادا نہیں کرتی، لیکن صحیح طریقہ سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی۔ دنیا آخرت کی کامیابی اللہ نے اپنے پورے دین میں رکھی ہے۔ جتنا دین میں کمال آتا چلا جائے گا، نقصان سے نکلتے چلے جائے، اور دین جو ہے اللہ کے احکام اور نبی کے طریقوں کا نام ہے، اور دین جو ہے نبیوں کی محنت سے آتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد ہو گیا تیری اسی لے لیں گے، اسی 11 میں پھر روٹی کھانی ہے، وہ ساڑھے کو روٹی یار روٹی تیرے کو لاواں گے 100 200 ہو رہی ہے۔ امت کو خیر امت قرار دیا گیا کہ تم اللہ کے یہاں سب سے بہترین امت ہو، اس لیے کہ تم خود اپنی ذات اور اپنی عبادت کے لیے نہیں، یہ تو پہلا مرحلہ ہے، تم تو سارے انسانوں کی نفع رسانی کے لیے، اور نفع رسانی ایسا نیکی کا حکم کرو گے کو پسند کرے گا، اللہ بھی اس سے ملنے کو پسند فرمائے، اللہ بھی اس سے ملنے کو پسند فرمائے۔ اس لیے بھائی تمام ہر مسلمان کو ان اعمال والا بنا، اس کے لیے یہ ہمارے جو اعمال ہیں مسجدیں، ہم مسجدوں والے بنے، مساجد اللہ کا گھر ہے، مساجد اللہ کا گھر ہے اور مسجدوں کو آباد کرنے والے ہیں۔ فرمایا بشر المشائین فی الظلم بالنور التام یوم القیامہ، کہ جو بکثرت اندھیروں میں مسجدوں کی طرف آتے ہیں تو ان کو خوشخبری سنا دو، قیامت کے دن ایک پورا نور ان کے ساتھ ہوگا۔ من غدا الى المسجد او راحا اعد الله له نزلا في الجنه كلما غدا او راحا۔ یہاں تو اپنے گھر سے، اپنی دکان سے، اپنے کارخانے سے، اپنے دفتر سے مسجد کی طرف آ رہے ہیں، یہ مسجد کی طرف جو قدم اٹھ رہے ہیں یہ اللہ کو کتنا پسند ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ہر آنے پر، صبح یا شام آنے پر، ہر آنے پر میں قیامت کے دن ایک اپنی مہمانی تیار کروں گا اور ان کو وہ عطا کروں گا۔ اعد الله له نزلا في الجنه، جنت میں ایک ایک آنے پر ایک مہمانی اللہ کی طرف سے اس کو پیش کی جائے، اور مسجدوں کی آباد کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ جب دیکھتے ہیں تو عذاب کو اٹھا لیتے ہیں۔ اس لیے بھائی مسجدوں کو آباد، مسجدوں کی طرف لوگوں کو ڈالیں۔ تو اس کے لیے جو ہے یہ ہر مسلمان دعوت، ہر مرد اور عورت، اور گھروں میں بھی اس ذمہ داری، جیسے مرد ذمہ دار ہیں گھر عورتیں بھی ذمہ دار ہیں۔ جیسے مدینے کی فضا ایسی کہ عورتوں کے جذبات اور بچوں کی ایسی تربیت، جیسے مرد ذمہ دار ہیں ویسے اس کی ذمہ داری عورتوں پر بھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت کی، اے خدیجہ لات اور عزہ سے برات ظاہر کرو اور اللہ کی ذات پر اور وحدانیت پر ایمان لے آؤ، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول آپ اپنی دعوت کی ابتدا مجھ سے کر رہے ہیں، اور سب سے پہلے میں اس دعوت کو قبول کرتی ہوں، اور اس دعوت کو قبول کرتے ہی جو بڑی ان کی تجارت تھی اور تجارت کی وجہ سے گھر میں نعمتیں کھانا پینا تھا، اس تجارت کی فکر چھوڑ دی اور انسانیت کو کیسے گمراہی سے نکالنا یہ فکر شروع کر دی۔
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا جو زمانہ ہے نہ انہوں نے کوئی حج کیا کہ حج فرض ہوا تھا، نہ نمازیں فرض پڑھی کہ فرض نمازیں بعد میں آئیں، اسی طرح زکوٰۃ اور رمضان کے روزے بھی نہیں رکھے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت میں ساتھ دیا۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردوں میں تو بہت سارے کمال کو پہنچے، لیکن مرد عالم کی عورتوں میں کمال کو پہنچنے والی 4 عورتیں ہیں۔ اس میں ایک فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم ہے، اور دوسری حضرت مریم علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں، اور تیسری حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور چوتھی میری بیٹی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور یہاں تک کہ پھر ایسا جو ہے دین کی محنت میں ساتھ دیا کہ گھر میں فاقے کی نوبت آ گئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کی طرف جا رہے ہیں، اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، اور جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کا پیغام، اے اللہ کے نبی، آج اللہ آپ کی بیوی خدیجہ کو سلام بھیج رہے ہیں۔ تو جیسے مردوں کی ذمہ داری ہے عورتوں کی، اور عورتوں کو بھی اس وقت یہ بتلانا کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں، گھر کی زندگی دیندار ہو، اور بچوں کی دینی تربیت ہو، اور ہماری صلاحیتیں اللہ کے دین کو دنیا میں زندہ کرنے پر لگے، یہ گھروں کا ماحول بھی بن جائے، گھروں میں بچوں کی دینی تربیت، اور گھروں میں تعلیم، فضائل کی تعلیم، اور گھروں میں یہ فکر کہ اللہ کا دین پوری دنیا میں کیسے زندہ ہو، اور اس کے تقاضے پورا کرنے کے لیے ہم گھر سے کیا کر سکتے ہیں۔ یہ اعمال ہمارے گھروں میں، گھر کی 24 گھنٹے کی زندگی اللہ کے حکم اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو جائے۔ یہ عورتیں جب بھی کوئی گھر کا کام کاج آئے تو پہلے اپنے مردوں کو علماء کی طرف بھیجیں، بچے کی پیدائش ہے، شادی بیاہ ہے، گھر کا بنانا ہے، جی ہاں، اور بلکہ کھانے پینے میں اور پہننے میں اور رہائش میں اور سواری میں اور معاشرت میں اللہ کے احکام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں کیسے زندہ ہو جائیں۔ اس لیے گھروں میں بھی یہ اعمال، دعوت والے اعمال، دعوت ہو، دعوت کی فضا بنے، اور اسی طرح تعلیم کے حلقے، اور تعلیم میں 6 نمبروں کا مذاکرہ، اور 5 نمازوں کا اہتمام، اور بچوں کی دینی تربیت، اور اسی طرح مسجد میں جب پھر واپس جانے والے اس محنت کو زندگی کا مقصد بنا کر جائیں، تو ان کی زندگی بھی اسی مقصد کے تحت۔ تو بھائی مسلمان کو ان اعمال پر، ہر مسلمان مرد و عورت دعوت دینے والا داعی ہو، مخلوق سے اللہ کی طرف بلانے والا، اور اسباب اور اموال مادی نقشوں سے اعمال کی طرف، اور دنیا سے آخرت کی طرف بلانا، یہ ہماری دعوت کا عنوان ہے۔ جب بھی جس مجلس میں دنیا کی بڑائی بیان ہو، ہم اللہ کی بڑائی اور وحدانیت کو بیان کریں۔ جب بھی دنیا کے نقشوں سے کام بننے کا ذکر ہو تو ہم کے کام تو یا نقشے تو اللہ کی مخلوق ہیں، اور اللہ اس میں نفع نقصان ڈالتے ہیں، جیسے اللہ چاہیں گے ویسے ہوگا، لیکن اصل تو اللہ نے کامیابی کے لیے اعمال دی ہیں۔ اور جب دنیا کی نعمتوں کا ذکر ہو تو آخرت کی نعمتیں ہر مجلس میں ہماری یہ چیزیں کبھی کریں گے اس کا اہتمام انشاءاللہ۔ سبھی مسلمانوں کو ان اعمال پر ڈالنے کے لیے مشورہ ہے کہ ہر مسجد جتنے نمازی ہیں وہ ہماری مشورے کی جماعت، ان کو بٹھایا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان عطا فرمایا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا، خیر امت قرار دیا، اور ختم نبوت کے پیچھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ ہر مسلمان اس محنت کو کرنے والا کیسے؟ تو آؤ سوچو، مسلمان جب اپنی فکر دین کے لیے دے گا، خرچ کرے گا، تو اللہ راہیں سجائیں گے۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین۔ جو ہماری رضا کو حاصل کرنے کے لیے، ہمارے دین کو زندہ کرنے کے لیے اپنی جان اور مالوں کو لگائے گا، تو یہ لگانے والے البتہ ضرور بضرور ہم ان کو اپنی ساری راہیں دکھلا دیں گے، سمجھا دیں گے، اور ان راہوں پر چلا دیں گے۔ اللہ ساری راہیں کھولے۔ تو ہر مسجد میں مشورہ ہو، اپنے محلے اور اپنے گھر سے اور اپنی ذات سے لے کر پوری دنیا تک یہ پیغام کیسے پہنچ جائے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے، اور صحابہ کہتے ہیں کانا حریصا علی ہدایت الناس اجمعین، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کو ہدایت کیسے مل جائے اس کے لیے فکر مند رہتے تھے، حرص کہ جس کے بغیر چین نہ آئے۔ اس لیے صحابہ کرام فرماتے ہیں کانا دائم الفکرۃ متواصل الاحزان، حضور ہمیشہ فکر مند رہتے، مسلسل غمگین رہتے، کسی پل چین نہیں آتا تھا، جا رہے ہیں اور آ رہے ہیں، صبح کو بھی جا رہے ہیں اور شام کو بھی جا رہے ہیں۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم
गर्मी में, सख्त गर्मी में, और मक्के की गर्मी, और उस वक्त की गर्मी जबकि दरख्तों का नाम निशान और तामीरात और पानी का जहाँ पानी बहुत कम और बड़े पसीना पसीना और जिन आपके बाल परागंदा, चेहरे पर गुबार आप आए, आपकी बेटी ज़ैनब छोटी सी थी, उन्हें देखा, वो पानी का प्याला ले आई और हुजूर के चेहरों को धोने लगी और रोना शुरू किया कि क्या हुआ इस कौम को कि मेरे अब्बा हक की तरफ बुलाते हैं और वो उनको तकलीफ देते हैं। बाप ने जब बेटी के रोने को देखा, ए बेटी फिक्र न कर, अल्लाह ने तेरे बाप को ऐसा बड़ा अमर दे के भेजा है, ला यबका बैतु मदरिन वला वबरिन इल्ला अदखलहु अल्लाहु बिइज़्ज़ि अज़ीज़िन व ज़ुल्लि ज़लीलिन। ऐसा मामला देकर भेजा है कि अल्लाह हर घर में, कच्चा घर हो या पक्का घर हो, खेमे का हो या मट्टी का हो, अल्लाह इस दीन को उसमें दाखिल करके रहें। तो इसलिए भी मशवरा हो और मशवरे के बाद जो है जो तकादे सामने है उसके लिए ये 2.5 घंटे तो इब्तिदाई चीज़ है। जब से हम लगे हैं 2.5 घंटे काबू नहीं आ रहे, तो भाई ये तो इब्तिदाई चीज़ है, इससे तो हमने आगे बढ़ना है और आपको ज़्यादा वक्त देना है। उसके लिए भाई लोगों से मुलाकातें और मुलाकातें करके हर एक को जो है दावत देना और ज़िंदगी का मकसद समझाना, मकसद बदलवाना और निकलो हरकत के लिए उसको आमादा करना। तो असर से ईशा ये वक्त तो कम से कम है, बल्कि कहते हैं हम कि जिस शख्स ने भी एक बारी पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जिस शख्स ने एक दफ़ा ही पढ़ लिया वो जन्नत में ज़रूर जाए। और जो 100 मरतबा रोज़ाना पढ़ेगा, 100 मरतबा रोज़ाना इस कलमे को पढ़ेगा, ना कोई पैसा, ना धेला, ना मेहनत, मुशक्क़त, वक़्त की पाबंदी कोई नहीं, वज़ू की भी ज़रूरत कोई नहीं। जो 100 मरतबा सुबह शाम इस कलमे को पढ़ेगा, कल क़यामत वाली कब्र से उठेगा, उसका चेहरा चौदहवीं के चाँद की तरह चलेगा। सुभान अल्लाह। ऐसा अजीम कलमा अल्लाह पाक ने हमें मुफ्त में दिया। हम अपनी चाहत से मुसलमान हैं नहीं, हमें अल्लाह ने मुसलमान पैदा किया और इस मुसलमान होने की कदर है। ये अल्लाह ने हमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी। इस जिम्मेदारी के अंदर अल्लाह ने सबसे पहले पूरी दुनिया में गौर कर लो, 262-65 को लगे पूरी दुनिया में, कम पेश होंगे इससे ज़्यादा। पूरी दुनिया में अल्लाह पाक ने पूरी गारंटी से कह रहे हैं, अल्लाह पाक ने हमारी पाकिस्तान की सरजमीन को, जिसको हमारे बड़ों ने नाम लिया कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा, बच्चा ये बात कहता है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इस मुल्क को हमने हासिल किया। अल्लाह ने इस बोझ की कदर रखी, लाखों लोग इस पर कुर्बान हो गए। अल्लाह ने इस बोझ की लाज रखी और अल्लाह ने इसकी निस्बत मदीने से बना दी। अल्लाह ने पूरी दुनिया में गौर कर लो, पूरी दुनिया के अंदर दीन चमका मदीने से। अब उसके बाद 1400 कितने साल हो गए, अब दीन पूरी दुनिया में चमक रहा है पाकिस्तान से। अल्लाह ने हमारी प्यारी सरजमीन को नबियों वाले काम के लिए पसंद कर लिया। नबियों वाले काम के लिए अरब, अब तो आप क्या बैठे ना, आपको पता नहीं है, अरब मक्के से और मदीने से और सारी दुनिया से 120 मुल्कों के लोग आए। वो रायवन में क्यों आए? ना यहाँ बर्फ़बारी है, ना यहाँ समुंदर है, ना यहाँ कोई और पहाड़ है, ना कोई और अजूबा चीज़ है। यहाँ तो पाकिस्तान में सड़कें भी टूटी हुई हैं और मट्टी गट्टा कितना है। वो सारे लोग यहाँ क्या लेने आए? वो हमसे तबलीग की मेहनत सीखने आए, वो हमसे दीन की मेहनत सीखने आए। वो दीन की मेहनत जो पूरी दुनिया में अल्लाह पाक ने हमें और आपको चुना है। जैसे हमारी प्यारी सरजमीन को अल्लाह ने नबियों वाले काम के लिए चुना, ऐसे ही अल्लाह पाक ने हम सारे पाकिस्तानियों को नबियों वाले काम के लिए अल्लाह ने चुना है। किसने? अल्लाह ने हमें आपको चुना है और फिर चुनकर हमें अल्लाह ने पास भी कर दिया और अल्लाह ने हमें पक्के रख लिया। पूरी दुनिया हमसे सीखने आ रही है, पूरी दुनिया में हमारी जमातें जा रही हैं। 1000 जमातें साल अंदरून पैदल, सैकड़ों जमातें साल 7 महीने की बैरून, मस्तूरात की भी 3-3 माह की जमातें बैरून, करोड़ों पाकिस्तानी
करोड़ों पाकिस्तानी हर वक्त अल्लाह के पैगाम को लेकर मारे मारे फिर रहे हैं। यहाँ पे इज्तिमा करने का मकसद ये है कि हम इसको ये इज्तिमा बड़ा इज्तिमा नहीं है, ये लोगों को इकट्ठा कर लिया नहीं, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जो अल्लाह ने हमें दी है, किसी ने नहीं दी। कोई नबी खुद नबी नहीं है, कोई नबी खुद नबी नहीं बना, अल्लाह ने चुना है। मूसा अलैहिस्सलाम आग लेने गए थे, अल्लाह पाक ने उनको नबूवत दे दी। हारून अलैहिस्सलाम के भाई वो घर में बैठे थे, भाई के लिए भाई ने नबूवत मांग ली, अल्लाह ने इतने सारे एहसानात जताए, तो भाई को भाई नबी, कोई नबी नहीं बना। हमारे प्यारे नबी सारे नबियों के सरदार खुद नहीं बने, अल्लाह ने बनाया। और हम सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे नबियों का इमाम भी बनाया, सरदार भी बनाया, और हमेशा के लिए नबूवत का ताज आपके सर पर सजा दिया। अब कोई नबी दुनिया में नहीं आएगा। और इस पाक अल्लाह पाक ने उस खत्म नबूवत की बरकत से अल्लाह पाक ने हमें नबियों वाले काम के लिए हमें आपको चुना है। ये नबियों वाला काम है, आम काम नहीं है, नबियों वाला काम है और नबियों वाला इनाम है। जो जैसा काम करता है उसको इनाम भी वैसे ही मिलता है। तो अल्लाह ने हमें आपको नबियों वाले काम के लिए चुना है और नबियों वाला काम हमें सरदार उम्मत बनाया है। हमें अल्लाह ने सरदार उम्मत में सरदार नबी का उम्मती बना कर भेजा। अब कोई नबी नहीं आएगा, ये बेचारे सारी दुनिया के इंसान दुनिया की चीज़ों में लगे हुए हैं, अपनी सारी सलाहियत इस पर लगा रहे हैं और अपने रब को पहचानते, अपने खालिक को पहचानते, सूरज की किरणों को जानते हैं, हर समुद्र से फ़ायदा उठा रहे हैं, ज़मीन की हज़ारों फुट नीचे जाके गैस पेट्रोल निकाल रहे हैं, पन्नी क्या निकाल रहे हैं, आसमान की बुलंदियों पर जाकर सैयारे छोड़ पन्नी क्या बना रहे हैं। हमारी सोच समझ से ही बाहर है, आपकी सोच समझ से ही बाहर है जो ये बना रहे हैं। लेकिन अपने रब को पहचानते नहीं, अपने मालिक को पहचानते नहीं। ये हमारे बराबर में चाइना वाले, हिंदुस्तान वाले, ये सब मरेंगे कुफर पे कहाँ जाएंगे बताओ। जितनी बड़ी टेक्नोलॉजी बना दें, सब कुछ बना लें, मरते ही जहन्नुम में जाएंगे। अब अल्लाह ने हमें जो आपको नबियों वाले काम के लिए चुना है, वो इसलिए चुना है कि इन सारी दुनिया के इंसानों को कलमे वाली ज़िंदगी हम पहुँचाएँ। अब कलमे वाली ज़िंदगी क्या है? अब पूरी दुनिया में तबलीग इतनी माशाल्लाह फैल गई, पूरी दुनिया में कहते हैं कि विज़िट हो गया, मार्केटिंग हो गई, मार्केटिंग भी हो गई, पूरी दुनिया में तारुफ हो गया। फिजी जहाँ पहली सूरज की किरण निकलती है वहाँ भी जमातें पहुँच गई। नॉर्वे जो आखिरी मुल्क है, 6 महीने दिन और 6 महीने रात, वहाँ भी जमातें पहुँच गई। और कांगो के जंगलों में वहाँ भी जमातें पहुँच गई। कोई दुनिया का सहरा, कोई आबादी, कोई जंगल, कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर जमातें नहीं पहुँची। हर जगह अल्लाह का पैगाम पहुँच गया। अब देनी है सप्लाई। क्या देनी है भाई? सप्लाई देनी है। तो सप्लाई क्या? अब कंटेनर भर के तो कोई ना फ्रूट के भेज सकते हैं, ना गंदम के भेज सकते हैं, ना कोई और चीज़ के भेज सकते हैं। अब सप्लाई क्या है? सप्लाई क्या है? जो वहाँ पहुँच गए उनके पीछे पहुँचना, उसको और सिपलाई ये है, मैं आपको बताऊँ सिपलाई क्या है। वो 6 नंबर है। क्या है? 6 नंबर। वो 6 नंबर क्या है? हर मुसलमान 6 नंबर सीखे, हर मुसलमान 6 नंबर सीखे, 6 नंबर सीखे, 6 नंबर अपनी ज़िंदगी में सजाए और 6 नंबर को लेके फिरे तो सारी दुनिया के लोग जहन्नुम से बच गए और जन्नत में जाएंगे। वो सिपलाई क्या है? सबसे पहले कलमे वाला यकीन। कलमे वाला यकीन कि खालिक कौन है? अल्लाह ताला। बस हर जुबान पे यो खालिक कौन है? अल्लाह। और मालिक कौन है? अल्लाह। और राज़ी कौन है? अपने रब को पहचान ले। ये खालिक मालिक राज़ी कहना जुबान से बड़ा आसान है, मुश्किल तो नहीं है। लेकिन इन बोल के अंदर गारंटी है 100%, जो इन बोलों को बोलेगा सबसे पहले अल्लाह से क्या इनाम देगा? अल्लाह उसको दिल का सुकून देगा और ना कोई ड्रिप लगानी पड़ेगी, ना कैप्सूल खाना पड़ेगा, ना कुछ खाना पड़ेगा। हम तबलीग वालों के पास, अमेरिका के पास, रूस के पास, जापान के पास, जितनी भी दुनिया जो भी कर रही है, किसी के पास भी नहीं है। लेकिन हम यहाँ मट्टी घट्टे में बैठे हुए हैं, लेकिन हर तबलीग वाले के पास, अभी आप कहोगे हमारे पास है, हर तबलीग वाले के पास 5 चीज़ें मौजूद हैं। 5 चीज़ें। अभी आप सर कुछ लोग ऐसे हैं जो अभी बिल्कुल नए आए हैं और कभी पहले नहीं आए डायमंड यहाँ पे इस्तेमाल में नहीं आए, लेकिन उनको भी 5 चीज़ें मौजूद हैं उनके पास।
वो 5 चीज़ें क्या हैं? जब कोई इंसान अल्लाह पाक के रास्ते में निकलता है और 4 अमल करता है, दावत इल्लल्लाह, कुछ ना दीन सीखना सिखाना, कुरान, नमाज, ज़िक्र, तिलावत, प्यारे नबी की प्यारी सुन्नतें, प्यारे नबी के प्यारे अमाल, जब ये सीखता सिखाता है और ज़िक्र व इबादत, जैसे तैसे ताजुद की नमाज, कुरान, ज़िक्र, तिलावत जो हमने यहाँ पे किया 3 दिन में, जैसे तैसे भी किया, और अच्छे अखलाक, ये 4 अमल जो करता है तो अल्लाह से क्या इनाम देता है? सबसे पहले जो आज दुनिया में नापैद है, सारी दुनिया इसके लिए कोशिश बहुत कर रही है, लेकिन हमारे अलावा किसी के पास भी नहीं है, और हमारे पास 100% गारंटी के साथ है। वो क्या है? वो है दिलों का सुकून, और वो है गमों से निजात। जो अल्लाह पाक के रास्ते में निकलता है, ये नबियों वाले अमाल करता है, अल्लाह पाक सबसे पहले उसे गमों से निजात देते हैं। गमों से निजात, जो चिल्ले लगाएगा, 4 में लगाएगा, 7 में लगाएगा, दुनिया पागल नहीं है। ये जितने भी हज़ारों लोग, लाखों लोग फिर रहे हैं, ये इनको अल्लाह पाक गमों से निजात देता है। अच्छा, गम सिर्फ दुनिया के नहीं, अल्लाह कुरान में कह रहा है वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना इन पर दुनिया का गम होगा, ना इनको कब्र का गम होगा, ना मैदान हशर का गम होगा, ना इनको जहन्नुम का गम होगा, ना किसी और बात का, ना पुलसरात का गम होगा। इनको मैं हर गम से बेनियाज कर दूंगा। तो तबलीग में सबसे पहले नाम क्या है कि इंसानों को अल्लाह गमों से बेनियाज करता है, ना दुनिया का गम और ना आखिरत का गम, हर चीज़ से बेनियाज, सकून ही सकून, इत्मीनान ही नान, मुशक्क़त में भी मज़ा। जो साल की जमातें फिरती हैं उनसे पूछो कि उनको कितना मज़ा आता है, वो कहते हैं इतना मुशक्क़त, परेशानियाँ, खाने और कुछ नहीं, ऐसी ऐसी कारगुजारी आती हैं कि बंदा सुन के हैरान रहता है। किसी को नबी का दीदार हो रहा है और किसी को अल्लाह कुछ दिखा रहा है, किसी को कुछ दिखा रहा है, कैसी अल्लाह गैबी मदद दिखा रहे हैं कि जब अल्लाह के रास्ते में मुशक्क़त उठाता है, अल्लाह से गमों से निजात देता है। ये अल्लाह पहला इनाम देते हैं। दूसरा इनाम क्या देते हैं? अल्लाह इज़्ज़त की रोज़ी का वादा है। जो अल्लाह के पाक कुरान में आता है कि अल्लाह पाक जो ईमान लाया और उसने हिजरत की, अल्लाह के रास्ते में फिरा और अल्लाह के रास्ते में जहाद किया, जद्दोजहद की, और जिन लोगों ने इनकी मदद की, यानी कि जमातें आती हैं, इनकी नुसरत की ठिकाना दिया, उनको बिठाया और उनको थोड़ी सी नुसरत कर दी, अल्लाह फरमा रहे हैं ये लोग ईमान का पूरा हक अदा करने वाले पक्के सच्चे मोमिन हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं मैं इनसे मग़फ़िरत का वादा करता हूँ और इज़्ज़त की रोज़ी का वादा करता हूँ। तो इसमें अल्लाह इज़्ज़त की रोज़ी देता है। और तीसरा इनाम क्या है? अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि मेरे नबी और मेरे महबूब, ये आपके जो उम्मती हैं, ये आपके उम्मती अगर ये मुझसे अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हैं तो ये आपकी इत्तबा करें, तो मैं इनको अपना महबूब बना लूँगा। ये सारे जितने भी अमाल हैं तबलीग के, ये सारे नबी अलैहि सलाम की इत्तबा, दावत देना, सीखना सिखाना, कुरान, ज़िक्र, तिलावत, ये सब नबी अलैहि सलाम की इत्तबा है। फरमाया कि जो आपकी इत्तबा करेगा मैं उसको अपना महबूब बना लूँगा, और अल्लाह अपने दिल में, बंदे के दिल में अपनी मोहब्बत डालेगा, और सारी मखलूक के दिलों में। अभी हम कहते हैं कि बच्चों को लेके वहाँ पे कैसे अरब लोग, कि वो बेचारे ये जो कल रात उन्होंने बयान किया था, बिल्कुल सूखे से हैं, हड्डियाँ निकली हुई हैं, बिल्कुल ऐसे ही, सारी भवें चिट्टी, सारा सर चिट्टा, दाढ़ी भी चिट्टी, बिल्कुल बूढ़े गई, 90 से ऊपर ज़्यादा साल की उम्र है। और अरब कोई हाथ चूमने को तैयार, कोई पाँव चूमने को तैयार, कोई माथा चूमने को तैयार, कोई ऐसे मैं किसी से मुसाफा कह रहा भाई खुदा के वास्ते मैं बूढ़ा आदमी हूँ, मुझसे तो मुसाफा नहीं करना, पर मुझे तो मैंने सलाम कर दिया, मैंने आपकी दुआएं दे दी, पता नहीं कितनी देर 10 मिनट पे तो उसने लगा दिया, उन्होंने कहा मुझसे मुसाफा न करना, मैं इतने सारे बंदों से मुसाफा नहीं कर सकता। तो अल्लाह का वादा है कि मैं लोगों के दिलों में तुम्हारी इज्जत करूँगा। हालांकि अजमी लोग हैं, वो अरब लोग हैं, सहाबा की औलादे हैं, लेकिन दीन की मेहनत करने वालों को अल्लाह पाक दुनिया में इज्जत दे रहा है। ये अल्लाह का वादा है कि मैं दुनिया में इज्जत भी दूंगा और तुम्हें रोज़ी भी दूंगा, बरकतें भी दूंगा, अपने इल्म में से इल्म दूंगा, अपने हिलम में से हिलम दूंगा। और अल्लाह पाक का वादा है कि मैं तुम्हें दुनिया भी दूंगा और आखिरत भी दूंगा। और भाई असल तो भाई आखिरत है, दुनिया की ज़िंदगी तो आर्जी है, ये आज नहीं तो कल इंसान पैदा होता है। जो भी सारे मुआशरे के अंदर देख लो, ये बच्चा पैदा हुआ, थोड़ा सा बड़ा हुआ, खेला कूदा, स्कूल कॉलेज गया, और जनाब जवान हुआ और कोई डॉक्टर बन गया, कोई प्रोफेसर बन गया, कोई इंजीनियर बन गया, लेकिन 60-70 साल बाद क्या हुआ? चला गया। हर आदमी को दे लो, किसी भी फील्ड में, MNA, MPA, ताजिर, जिम्मेदार, बडेरा, छोटा, साईं, चौधरी, बादशाह, वजीर, कोई भी कुछ ना बना तो मजदूरी बन गया, रेडी वाला, छापड़ी वाला। जब 70-80 साल का हुआ तो फिर क्या हुआ उसके साथ? आगे क्या है? 70-80 साल बाद छुट्टी, घर वाले भी मशवरा नहीं करते, 60-70 साल बाद रिटायर, और 80 साल बाद तो बंदा अपना बोझ भी नहीं उठाता।
गोटे गिट्टे भी जवाब दे देते हैं, दांत भी गिर जाते हैं, आंखें भी नहीं गिरती, पर लाठी भी नहीं पकड़ता, फिर तो लोग उठा के कभी स्टेज पर, कभी पखाने के लिए, लेकिन हमारे सामने मुआशरे में सारे ये छोटी सी जिंदगी है भाई, यूं करके ये बच्चा, ये जवानी, ये बुढ़ापा, और ये शादी, और ये ब्याह, और ये कब्रिस्तान हमारे सामने ये नज़ारा है। ज़िंदगी एक है, ज़िंदगी एक है, दूसरी नहीं है। मौत सर पे खड़ी है, पैदा होते ही मौत तैयार। ये ज़िंदगी नहीं है, ये ज़िंदगी पैदा होते ही मौत सवार। शेर के साथ बीमारी जुड़ी और जवानी के साथ बुढ़ापा जड़ा हुआ। अब हर ज़िंदगी में खुशियाँ थोड़ी हैं, गम ज़्यादा है। हर आदमी देख लो, जिससे वर्दी पूछ लो, गम ही गम है, परेशानी है परेशानी। सारी दुनिया परेशान है, जिसको देखो अमेरिका, अफ्रीका, जापान, रूस, हमारे बादशाह, हमारे वजीर, MNA, MPA, सबको देख लो, फौज, हुकूमत, सब देख लो परेशानी। बेदीनी की परेशानी है, चीज़ों की कमी नहीं है, चीज़ें बहुत हैं, फ्रूट खाने को बहुत है, सब्जियां, खाना पीना, दूध, दही, हर चीज़, मिठाइयाँ, हर चीज़ बेतहाशा है, कपड़े शानदार हैं, गाड़ियाँ बेशुमार हैं, सवारियाँ, मकान, दुकान, हर चीज़ मौजूद है, लेकिन सुकून कहाँ है? ये सारा सुकून बेदीनी की वजह से है। ये अल्लाह की तरफ से अजाब शुरू हो चुका है, अल्लाह की तरफ से अजाब शुरू हो चुका है, अल्लाह की तरफ से इंसानों तक पकड़ शुरू हो चुकी है। कुरान पाक की एक आयत है, ला इन शकरतुम लाज़िदन्नकुम वला इन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। वो शदीद अजाब शुरू हो चुका है। जब इंसान नाशुक्री करे, नेमतें इतनी अल्लाह की खा रहा है और नाशुक्री कर रहा है, तो अल्लाह की तरफ से शदीद अजाब शुरू हो चुका है। आज अजाब जो है चीज़ों का नहीं है, खाने पीने का नहीं है, दुनिया की चीज़ों का नक्शा नहीं, गाड़ी सवारी का नहीं है। आज जो अजाब है वो ज़हनी अजाब है, ज़हनी। और इसका हल एक ही है, दीन पे चलेंगे तो सुकून मिलेगा, इत्मीनान मिलेगा। और अगर असल तो भाई आखिरत है, मरना है, क़यामत का दिन आना है, फैसले का दिन आने वाला है। उस दिन क़यामत के दिन अल्लाह को क्या वो दिखाएंगे, या इस बात की मेहनत हो रही है भाई मरना है, अल्लाह के पास जाना है, क़यामत का दिन आना है, सारे नबी आएंगे, 1.25 लाख नबी, 1.25 लाख साहबा, और सारे इंसान, हम और आप सब वहाँ खड़े होंगे। मैदान हशर में एक इंसान से पूछ होगी, एक इंसान से पूछ होगी, ज़िंदगी दीदी कहाँ गुजारी, जवानी दीदी कहाँ गुजारी, बुढ़ापा कहाँ गुजारा, माल कहाँ से कमाया, कहाँ खर्च किया। हर इंसान से हिसाब होना है, और जिसका हिसाब शुरू हो गया वो फंस गया। तो तबलीग में इसलिए कहा जा रहा है कि भाई सिर्फ 10% लगा लो, सिर्फ 10% अपनी ज़िंदगी में एक दफ़ा 4 महीने लगा लो, महीने के 3 दिन लगा लो, रोज़ाना 2-2.5 घंटे तबलीग कर लो, ये तुम्हारा 10% 100% बन जाएगा। इस पर मौलाना फरमा रहे थे अल्लाह देगा क्या। अब सारा परेशान ना हो जाना कि यार इतनी डरा दिया, तो अब थोड़ी खुशखबरी सुन लो। अल्लाह पाक ने वादे भी बड़े बड़े किए हैं। जहाँ में फरमा रहे थे कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं उस जहन्नुमी को जानता हूँ जो सबसे आखिर में जहन्नुम से निकलेगा, जहन्नुम से निकल के जन्नत में जाएगा, जो हनिया कबीले का होगा। नाम भी बताया नबी अलैहिस्सलाम ने। ये जहन्नुम से निकल के, इसको कलमा पढ़ना भी नहीं आता, कभी एक दफ़ा अल्लाह कहा या कभी एक दफ़ा अल्लाह से डर गया, इसको अल्लाह जहन्नुम से निकालेगा और दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत देगा। बेजोड़ मोतियों के महल देगा, सोने चांदी के महलात देगा, और दूध पानी शहद शराब की नहरें देगा, और 70 या 72 हूरें इसको भी अल्लाह दे देगा। लेकिन जो तबलीग के काम को अपना काम बनाएगा, इस काम को अपना काम बनाएगा, सिर्फ 10% अपनी ज़िंदगी का 10% काम पे लगाएगा, अल्लाह इसको 70,000 हूरों से शुरू करेगा। 70,000 हूरों से शुरू होगी इसकी शादी, और 25 लाख तक अल्लाह इसको हूरें देगा। अल्लाह पाक ने ऐसी ज़बरदस्त जन्नत बनाई है, ऐसे जन्नत के ज़बरदस्त नज़ारे बनाए हैं कि अल्लाह ने आखिरत में इतने ज़बरदस्त इनामात रखे हैं कि इंसान हसरत अफसोस करेगा कि या अल्लाह कहाँ से एक दफ़ा मुझे दुनिया भेज दिया। फरमाया कि अल्लाह पाक के रास्ते में 1 रुपया खर्च करेगा 7 लाख रुपये सदका करने का सवाब, 100 रुपये खर्च करेगा 7 करोड़ रुपये सदका करने का सवाब, 1000 रुपये खर्च करेगा 70 करोड़ रुपये खर्च करने का सवाब। एक सुभान अल्लाह हमने घर में भी नमाज़ें पढ़ी, यहाँ भी नमाज़ें पढ़ी, हर नमाज 49 करोड़ से बढ़ गई।
अब जिसने भी यहाँ सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो भी अमल किया, सबने माशाअल्लाह जिक्र किया, फिक्र किया, तो हर इंसान का हर अमल 49 करोड़ से ज़रूर दे लो। और उसके बाद एक सुबह या एक शाम, हमारी यहाँ पे 6 सुबह 6 शामें गुजर गई, एक सुबह शाम सातों ज़मीन आसमान से ज़्यादा कीमती। तो मेरे भाई अल्लाह के नबी की सारी बातें हाथ पर सच है। एक मौका है, ज़िंदगी धोखा है, और ये इंसान ये तबलीग जो है ना, ये गोल्डन चांस है कि जो इसकी कदर करेगा तो दुनिया में इसके नज़ारे देखेगा। तो इसके लिए भाई कम से कम हम नियत तो करें। तो कौन भाई नियत करता है इंशाल्लाह 2025 में मैं चिल्ला लगाऊंगा? कौन लगाएगा 2025 में? एक हाथ से के 2 हाथ से? क्यों नहीं? सारे भाई लगाएंगे इंशाल्लाह। और देखो कम से कम सैरोदा लगा लो, करना हम नहीं है, और जो करेगा अल्लाह उसको सारे रास्ते खोल देगा। अल्लाह दुनिया भी बनाएगा और आखिरत भी बनाएगा। तो सारे कोशिश करेंगे इंशाल्लाह, और कोशिश करेंगे मुकामी काम पे जाके काम करने की। अभी मुकामी काम में छोटे छोटे अमाल होते हैं, मशवरा होता है, तालीम होती है, मस्जिद के 5 अमल होते हैं, ये थोड़े थोड़े बता अमाल करता रहता है, बाकी सारे आस्ते आस्ते इंसान पे अल्लाह पाक खोलता रहता है, फिर आगे बड़े बड़े सौदे करना आसान हो जाता है। तो कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام عليك سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد في أول كلامنا، اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا، اللهم صل على محمد في آخر كلامنا. اللهم أحيا الدين كله في العالم كله إلى يوم القيامة. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لن تملكنا منها شيئا. اللهم إنا نسألك الثبات في الدنيا والآخرة بالتقوى والآخرة بالتقوى. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك ومن العمل ما ترضى. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إنا نسألك خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.